अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, मैं इलेक्शन लड़ता रहूँगा, मेरी कामयाबी से जलते हैं लोग। बीजेपी से मैच फिक्सिंग के इल्ज़ामात पर असदुद्दीन ओवैसी का सख्त जवाब। बंगाल के इंतखाबात लड़ने में हमें मज़ा आता है ओवैसी। नाजरीन, आज 20 जनवरी 2026 है। ओवैसी के दो बयान आपके साथ हम शेयर करेंगे। आप सभी देखने वालों से गुजारिश करते हैं इस वीडियो को मुकम्मल देखें। दोस्तों, वीडियो बहुत अहम है और सभी मुसलमानों तक इस बात को पहुंचाइएगा। आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। नाजरीन, मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक आपको बताएं, बीजेपी के साथ मैच फिक्सिंग के इल्जामात पर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि मैं इलेक्शन लड़ता रहूंगा, मेरे तई नफरत और इल्जामात बताते हैं कि मैं जो कर रहा हूं उसमें कामयाब हो रहा हूं। इन लोगों को लगता है कि ओवैसी और मजलिस की वजह से सियासी तवाजुन खराब हो रहा है। हम मुस्लिम तबके को हो रहे नुकसान को ठीक करने के लिए हम सियासी तवाजुन बिगाड़ेंगे। असदुद्दीन ओवैसी ने मजीद कहा कि जब आपने बिहार में हमारे 4 अरकान असम्बली लिए थे, यानी 4 विधायक तोड़े थे, तो क्या वो गांधीवादी काम था? उन्होंने कहा कि ये लोग कितने बेशरम हैं, जब वो अरकान असम्बली को तोड़ते हैं तो वो बड़ा नेक काम है। और वही काम महाराष्ट्र में हो गया, शिवसेना के 2 टुकड़े हो गए, एनसीपी के 2 टुकड़े हो गए, कर्नाटक में कांग्रेस की हुकूमत के अरकान असम्बली भाग गए, मध्य प्रदेश में भाग गए, तो आपने आसमान को सर पर उठा लिया। यही इन लोगों की मुनाफकत है, इनका दोहरा रवैया है। ओवैसी ने कहा कि आपने हमारे 4 अरकान असम्बली तोड़े, माशाल्लाह हम दोबारा जीते। बिहार में गुज़िश्ता साल हुए असम्बली इंतखाबात में असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने 5 सीटों पर जीत हासिल की है। इससे पहले 2020 के असम्बली इलेक्शन में भी मजलिस ने 5 सीटें जीती थी, मगर इसके 4 अरकान असम्बली तोड़ लिए गए। ये सारे आरजेडी में चले गए थे। महाराष्ट्र के बल्दियात इंतखाबात में मजलिस की शानदार कारकर्दगी। हाल ही में महाराष्ट्र बल्दियात इंतखाबात में असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया। नाजरीन, आपको बताएं कि मजलिस ने 125 वार्डों में जीत हासिल की। इससे पहले बल्दियाती इंतखाबात में ओवैसी की पार्टी ने 56 सीटों पर जीत हासिल की थी। ओवैसी साहब का दूसरा बयान है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह और लोकसभा रुकन असदुद्दीन ओवैसी ने आज 20 जनवरी 2026 मंगल के रोज मगरबी बंगाल में होने वाले असम्बली इंतखाबात के हवाले से पार्टी की हिकमत अमली पर बड़ा बयान दिया है। ओवैसी ने कहा कि बंगाल के इंतखाबात लड़ने में हमें इतना मजा आता है जितना किसी और को नहीं आता। उन्होंने कहा कि हम इसके लिए तमाम कार्ड्स सही वक्त पर खोलेंगे। ओवैसी का ये बयान मगरबी बंगाल में हुकूमत करने वाली तृणमूल कांग्रेस यानी टीएमसी और लोकसभा में मरकजी अपोजिशन पार्टी कांग्रेस की तशवीश बढ़ा सकता है। हैदराबाद में ओवैसी से जब पूछा गया क्या उनकी पार्टी यानी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बीएमसी के मेयर इंतखाबात में भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की हिमायत करेगी, तो उन्होंने इस सवाल का जवाब देते हुए अपनी इख्तिलाफ राय जाहिर की। उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है, समंदर के 2 किनारे कभी नहीं मिल सकते। भारतीय जनता पार्टी और मजलिस समंदर के 2 अलग अलग किनारे हैं जिनका मिलना कभी मुमकिन नहीं। ओवैसी ने इस दौरान महाराष्ट्र की म्यूनिसिपल कारपोरेशन इंतखाबात में अपनी पार्टी की कारकर्दगी पर भी बात। 1 महीना पहले हमने म्यूनिसिपलिटी के इलेक्शन में तकरीबन 85 नशिस्तें जीती थी। उन्होंने कहा कि जब आप अवाम के दिल जीत लेते हैं तभी आपकी कामयाबी होती है। अगर आप जीत नहीं पाते तो ये वाज़ेह है कि मुताल्लिका पार्टी में कुछ खामियां हो सकती हैं। नाज़रीन, आपको बताएं, उन्होंने मजीद कहा हम सालों से ज़मीन पर काम कर रहे हैं, हमारी टीम मुसलसल मेहनत करती रही है, तो जाहिर है कि इसका असर लोगों के दिलों पर पड़ता है। मैं मुसलमानों का लीडर नहीं हूँ, ना ही बनना चाहता हूँ। हमारी पार्टी क़यादत बनाना जानती है। उन्होंने आगे कहा कि मुल्क में हालात मुसलसल बदल रहे हैं और आवाम हमें वोट दे रही है। जी हाँ नाजरीन, आप इन खबरों के ताल्लुक से ओवैसी के इस बयान को आप किस तरह से देखते हैं, इस ताल्लुक से क्या कहना चाहेंगे, वीडियो के कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें। तो सिर्फ 1 मिनट का ब्रेक लेते हैं। आप सभी से गुजारिश है, हमारा जो 1499 रुपये वाला ये ऑफ़र चल रहा है, हम 1499 रुपये में आपको मुकम्मल बुर्का सेट दे रहे हैं। एक बुर्का, हिजाब, एक दुपट्टा, हाथों के दस्ताने, पैरों के मोज़े, ऑल इंडिया होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री। आप अपने घर बैठे इसको मंगवा सकते हैं। स्क्रीन पर जो आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिया जा रहा है, आप इस नंबर पर राब्ता करें और जल्दी से अपना ऑर्डर बुक करें। इसको खरीदने में खास बात यह रहेगी कि जो भी इस
ہمارے 1499 والے برقعے کو خریدے گا اس کے نام کی پرچی بنا کر ہم ایک باکس میں ڈالیں گے، اور اس باکس کو انشاءاللہ بہت جلد یعنی عید سے پہلے 27ویں شب میں ہم اس کو کھولیں گے، قرآن اندازی ہوگی، 3 پرچیوں کو نکالا جائے گا، 3 پرچیوں میں جن کے نام ہوگے انشاءاللہ تعالی ہم ان کو بالکل فری عمرہ کرائیں گے۔ یہ ہمارا 1200 برقوں کا ٹارگیٹ، جلدی سے آپ اس ٹارگیٹ کو پورا کرا دیجئے، جب بھی ٹارگیٹ پورا ہوگا انشاءاللہ فوراً قرآن اندازی کی جائے گی۔ اب ہم کچھ اپنا تجزیہ پیش کرنا چاہتے ہیں اویسی صاحب کے تعلق سے۔ ناظرین، سیاسی توازن کی جنگ اور اسد الدین اویسی کا مشن 2026، آج ہم جس سیاسی موڑ پر کھڑے ہیں وہاں ایک طرف اقتدار کی ہوس ہے اور دوسری طرف اپنی بقا کی لڑائی۔ حیدرآباد سے اٹھنے والی اسد الدین اویسی کی آواز آج صرف دکن تک محدود نہیں رہی، بلکہ اس نے دہلی سے لے کر بنگال اور مہاراشٹر تک کی سیاسی ایوانوں میں ہلچل مچا دی ہے۔ جب بھی انتخابات قریب آتے ہیں، سیکولر کہلانے والی جماعتیں ایک ہی راگ الاپتی ہیں کہ اویسی ووٹ کاٹنے آئے ہیں، یا یہ بی جے پی کے ساتھ میچ فکسنگ ہے۔ لیکن اسد الدین اویسی نے اپنے حالیہ بیان سے اس منافقت کا پردہ چاک کر دیا ہے۔ وہ پوچھتے ہیں کہ جب کانگریس، شیو سینا اور این سی پی کے اراکین اسمبلی ٹوٹ کر بی جے پی میں جاتے ہیں تو کیا وہ گاندھی وادی کام ہے، اور جب اویسی الیکشن لڑتا ہے تو اسے گناہ کیوں سمجھا جاتا ہے؟ ناظرین، اویسی کا یہ کہنا کہ ہم سیاسی توازن بگاڑیں گے، یہ محض ایک انتخابی جملہ نہیں ہے بلکہ ایک گہری سیاسی حکمت عملی ہے۔ ان کا موقف صاف ہے کہ اگر نام نہاد سیکولر پارٹیاں مسلمانوں کو صرف ووٹ بینک سمجھ کر ان کے حقوق کا سودا کرے گی تو اویسی اس توازن کو ضرور بگاڑے گا۔ وہ مسلمانوں کو ووٹ دینے والا نہیں بلکہ قیادت کرنے والا بنانا چاہتے ہیں۔ دوستو، ایسے ہی کانگریس پارٹی مولانا بدر الدین اجمل صاحب پر بڑا الزام لگاتی ہے، ان کو بھی بی جے پی کی بی ٹیم کہتے ہیں، اور ان پر بھی بڑا الزام ہے کہ وہ بی جے پی کے ساتھ میچ فکسنگ کرتے ہیں۔ بی جے پی اکیلے نہیں لڑتی ہے، بی جے پی کا سب سے بڑا پارٹنر اجمل جی ہے۔ ایک سکے میں 2 سائیڈ ہوتے ہیں، ایک سائیڈ نریندر مودی، امت شاہ اور آپ کے چیف منسٹر، اور دوسرا سائیڈ اجمل۔ جو بھی آسام کے چیف منسٹر کہتے ہیں اجمل آرڈر لے کے 1 منٹ میں کر دیتے ہیں، چناؤ میں ان کی مدد کرتے ہیں، اور جو بھی آپ کے چیف منسٹر چاہتے ہیں اجمل ان کے لیے کرتے ہیں۔ آسام کے الیکشن میں مولانا بدر الدین اجمل اور ان کی پارٹی اے آئی یو ڈی ایف کو بی جے پی کی بی ٹیم کہتے ہیں، کانگریس پارٹی اور دوسری سیکولر پارٹیاں ان کے اوپر طرح طرح کے الزامات لگاتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ اندازہ لگائیے، یہ مولانا بدر الدین اجمل صاحب اور بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، یہ 2 مسلمان ابھر رہے ہیں، مسلمانوں کو قیادت کی بات سمجھا رہے ہیں، قیادت کا طریقہ بتا رہے ہیں، تو یہی بی جے پی کی بی ٹیم ہو گئی۔ انہی کے اوپر کانگریس پارٹی کی جانب سے، دیگر سیکولر پارٹیوں کی جانب سے بڑے بڑے الزامات لگائے جاتے ہیں۔ ایک طرف اویسی صاحب ہے، دوسری طرف مولانا بدر الدین اجمل صاحب ہے۔ آپ ان دونوں کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ تیسری جانب یہ تمام سیکولر پارٹیاں ہیں جو اپنے آپ کو سیکولر کہتی ہے، مسلمانوں کا ووٹ چاہیے، یہ اس طرح کے الزامات لگاتے ہیں، آپ ان کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں۔ ناظرین، اویسی کی سیاست صرف الیکشن جیتنا نہیں بلکہ اس نظام کو چیلنج کرنا ہے جس میں مسلمان صرف ایک نمبر بن کر رہ گیا ہے۔ ناظرین، اویسی کی اس بے باکی نے پورے ملک کو سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اب فیصلہ آپ کو، ہم سب کو کرنا ہے، کیا ہم اویسی کا ساتھ دینے والے ہیں یا دوسری سیکولر پارٹیوں کا ساتھ دیں گے جو اویسی صاحب کو اور مولانا بدر الدین اجمل صاحب کو بی جے پی کی بی ٹیم بولتی ہیں۔ آپ اس ویڈیو کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں، دعا کریں اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، اللہ تعالی ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے، مسلمانان ہند کی جان مال عزت آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے، آپس میں اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔